बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। ये हम पढ़ रहे हैं चैप्टर नंबर 4 ऑफ मिस्टर चिप्स। गुड बाय मिस्टर चिप्स, चैप्टर नंबर 4। लेट्स सी, इस चैप्टर में मिस्टर चिप्स और कैथराइन की मीटिंग का अहवाल है। इसके अलावा दोनों में पाए जाने वाले डिफरेंसेस और कैथराइन के इंट्रोडक्शन, जो कि हीरोइन है इस नॉवल की, और चूंकि सेंट्रल कैरेक्टर या प्रोटैगनिस्ट मिस्टर चिप्स है और कैथराइन उसकी वाइफ है, और मोर ओवर यहाँ पे दो तरह के आइडियोलॉजी की का मिलाप है। मिस्टर चिप्स रिप्रेजेंट करता है कंजर्वेटिव स्कूल ऑफ थॉट को, जबकि कैथराइन रिप्रेजेंट करती है रेडिकलिज्म को। तो दोनों का कॉन्फ्लिक्ट है, जिसमें दोनों के हार्मोनाइज्ड मिलाप होता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली कैथराइन 1 साल के वक्फे के बाद, 1 साल की उम्र के बाद वो फौत हो जाती है, यानी आफ्टर मैरिज शी ओनली सर्वाइव्स फॉर 1 ईयर। तो this meeting of the two character is symbolic, means to say कि ये हमें बता रही है कि किस तरह से कंजर्वेटिव स्कूल ऑफ थॉट ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है एक ऑर्थोडॉक्स इंग्लैंड में, और जो रेडिकलिस्ट हैं, जो फेमिनिस्ट हैं, जो नई इमर्जिंग 19th सेंचुरी की जो मूवमेंट्स हैं, उनमें जिसको कैथराइन रिप्रेजेंट कर रही है, वो इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है, इतने पेनिट्रेटेड नहीं है, जिसकी वजह से वो सिंबॉलिकली फॉर द टाइम बीइंग दे आर प्रीडोमिनेटेड, और एज अ रिजल्ट मिस्टर चिप्स सर्वाइव्स, हु इज द प्रोपोनेंट ऑफ जो वोकल है, जो फेवर कर रहा है किसको, वो कंजर्वेटिव स्कूल ऑफ थॉट को। लेट्स सी किस तरह से है। There came to him stirred by the warmth of fire. जब आग के पास बैठते तो वो उससे एक्टिवेट होता, उससे स्टिमुलेट होते वो यादें, जेंटल अरोमा ऑफ टी, दो चीजें जब इकट्ठी होती, आग के पास बैठ के तो चाय पी जा होता है, बड़ी बीनी बीनी खुशबू आती है, अरोमा, स्मेल, सेंट। जब वो खुशबू आती तो उसकी वही यादें दोबारा से वो कैथराइन के साथ बीते हुए लम्हात उसे याद आते। क्योंकि ये पूरा नॉवल रेमिनिसेंस पे है, यानी कि यादों पे मबनी है, नॉस्टैल्जिया है पूरा का पूरा, जिसमें एक जो मिस्टर चिप्स है वो रिटायर्ड लाइफ गुजारता है, और रिटायर्ड लाइफ गुजारता है और सारे वाकयात को वो रिमाइंड करता है, अपने साथ होने वाले वाकयात को, और इसी तरह से वो कैथराइन को भी याद करता है। उसे याद आता है a thousand tangled recollections of olden time, पुराने वक्तों की वही हजारों उलझी हुई यादें। द स्प्रिंग ऑफ 1896, ये उसे याद आता है जब उसकी मुलाकात हुई थी। वो 48 years का था, he was 48, an age at which permanence of habits begin to predictable, वो उम्र जिसमें इंसान की आदतें पुख्ता होना शुरू हो जाती हैं। प्रिडिक्टेबल, वहां पे अंदाजा किया जा सकता है, गेस किया जा सकता है कि आगे क्या करने वाला, फोर्स ही कर सकते हैं हम। यानी कि एक उम्र के बाद इंसान की आदतें, हैबिट्स, वो स्ट्रेंथन हो जाती हैं, उसके बाद उनको चेंज करना मुमकिन नहीं रहता। तो स्प्रिंग ऑफ 1896 किस लिए इंपॉर्टेंट है, ये हमारा क्वेश्चन होगा इसमें। पहली बात तो यह है कि वो मेच्योर हो गया था और 48 years old था, और परमानेंट हैबिट्स उसकी डेवलप हो चुकी थी। ही हैड जस्ट बीन अपॉइंटेड हाउस मास्टर, बन गया, जो हॉस्टल इंचार्ज होते हैं उसको कहते हैं। विद दिस इन हिज क्लासिकल फॉर्म, क्योंकि बड़ा ही रवायत पसंद था, क्लासिकल यानी कि वो जो फॉर्म ऑफ लाइफ होता है उसको वो लाइक करता था। He had made for him a warm and busy corner of life. इसके क्या फायदा हुआ उसको? एक फायदा हुआ कि वो उसको बिजी कॉर्नर मिल गया, यानी जिंदगी में उसको काम मिल गया करने को, ज्यादातर फारिग होता था। तो 3 काम हुए यहाँ पे, एक होस्ट मास्टर बन गया और 48 years old हो गया, मैच्योरिटी ऑफ एज आ गई उसमें। तो ये 3 लिहाज से ये आ गया इंपॉर्टेंस इसकी। और उसी समर वेकेशन, ड्यूरिंग द समर वेकेशन he went up to the Lake District, गया वो। लेक डिस्ट्रिक्ट विजिटिंग पॉइंट है
انگلینڈ میں. ود راؤڈن ایک اس کا کلیگ تھا. دے واکڈ اینڈ کلائمب فار اے ویک, ایک ہفتے تک وہ کوپیمائی کرتے رہے, چلتے رہے. انٹل راؤڈن ہیڈ ٹو لیو, اسے آنا پڑا. جب کوئی کام لازمی کرنا ہو تو ہیڈ ٹو لیو, ٹو کے بعد فرسٹ فارم. سڈنلی آن سم فیملی بزنس, کسی کیا ہوگا گھریلو کام کے لیے اس کو واپس آنا پڑا. چپ اسٹیڈ آن, چپس وہاں پہ رکا رہا. اسٹے آن کا مطلب کنٹینیو کرنا کسی چیز کا. الون ایٹ ویزڈل ہیڈ, یہ مقام ہے جہاں پہ وہ جو وزٹنگ پوائنٹ ہے وہاں پہ لیک ڈسٹرکٹ میں. ویئر ہی بورن ان اسمال فارم ہاؤس, جہاں پہ ایک چھوٹے سے وہ گھر میں وہاں پہ رینٹ پہ رہ رہا تھا. تو امپورٹنس آف 1986, سپرنگ آف 1896 کی کیا امپورٹنس ہے؟ تو اس کی امپورٹنس میں پہلا پوائنٹ آ گیا کہ وہ میچور ہو گیا, 48 ایئرس اولڈ, ہاؤس ماسٹر بن گیا. اور تیسرا جس نے اس کو بزی اور وارم کارنر دیا, یعنی کہ زندگی میں کچھ کرنے کو اس کے لیے دیا. اور چوتھا کام یہ ہو کہ اسی سال وہ کیتھرائن سے ملا. تو یہ 4 امپورٹنٹ پوائنٹس ہے. یہ 18 سپرنگ آف 1896 کا سپرنگ وہ امپورٹنٹ ہے. اس کے علاوہ دوسرا سوال اس طرح سے آ سکتا ہے, وہ سوال اس طرح سے ہو سکتا ہے کہ ایک تو ہو گیا وٹ از دا امپورٹنس, وٹ از دا امپورٹنس آف. تو اس میں ہم نے 3 پوائنٹس لکھے, سپرنگ آف 1896. اور دوسرا سوال یہاں پہ سیکنڈ کوشچن دیٹ کین بی آسک کہ what was the benefit, کیا فائدہ ہوا اس کو, benefit from his house mastership, house mastership سے اس کو کیا فائدہ ہوا. تو کیا فائدہ ہوا اس میں ہم نے پڑھا, ابھی ہم نے دیکھا کہ اس کو کیا مل گیا, ایک بزی کارنر آف لائف مل گیا. اس کو وارم اور بزی کارنر مل گیا مسٹر چپس کو, because he was free all the time, اور اس کے لیے کام کو کرنے کو کچھ مل گیا. کچھ سینٹینسز جو اس کے ریلیٹڈ ہیں. اسٹے ایٹ ہوتا ہے کسی جگہ پہ رہنا. اس کے بعد اسٹے ود کا مطلب ہوتا ہے کہ انسان کی یاد میں باقی رہنا, یاد رہنا, اس کو ہم کہتے ہیں اسٹے ود. اسٹے اپ کا مطلب ہوتا ہے جاگتے رہنا, اسٹے اپ, جاگتے رہنا. اور لیفٹ آف کا مطلب لیو آف, یہ لیفٹ آف سیکنڈ فارم ہوگی, پاسٹ فارم ہوگی. لیو آف سے مراد کسی چیز کا روک دینا. اسی طرح سے ان دا سینٹر آف دا مال اسٹینڈ فور اسٹیچوز. اب یہاں پہ اس طرح کے جو انورٹڈ سینٹینسز ہوتے ہیں, اب ہمیں سمجھ آتی ہے کہ شاید ہمارا مال جو ہے سبجیکٹ ہے. انفیکٹ یہاں پہ 4 اسٹیچوز ہمارا سبجیکٹ ہے, اور اسی کے حساب سے ہم نے ورب لگانا ہے. یہاں پہ اسٹینڈز وہ سنگل کے ساتھ لگتا ہے. یہاں پہ سبجیکٹ ہمارا 4 اسٹیچوز ہے, حالانکہ ورب ہمارا پہلے ہے. تو یہ انورٹڈ سینٹینس ہے جس میں انورٹڈ سینٹینس ہے جس میں ورب پہلے آ گیا ہے اور سبجیکٹ بعد میں ہے. لیکن ورب ایگریمنٹ اسی طرح سے ہوگا جس طرح سے ہم سبجیکٹ ورب ایگریمنٹ میں کرتے ہیں. اس کے بعد ڈو دا امپلائز, اب ڈو آ گیا تو ڈو کے حساب سے یہاں پہ کانسینٹ آ جائے گا. چاکلیٹ چپ کوکیز, اب یہاں پہ کیا ہوگا, کوکیز ہمارا سبجیکٹ ہے تو کوکی کے حساب سے وہ آ رہا ہے. تو یہ ہمارے سینٹینسز ہیں جو اس کے ریلیٹڈ ہیں. اسی کے ساتھ فریزل وربس ہیں جو اس ٹیکسٹ کے ریلیٹڈ ہو سکتے ہیں, پاسبلٹیز آف سینٹینسز. نیکسٹ, ون ڈے وائل کلائمبنگ, ایک دن جب وہ چڑھ رہے تھے گریٹ گیبل میں, ویزل ہیڈ جو ہے نا وہ اسکیٹرڈ ایک ایگریکلچر جگہ ہے جہاں پہ لیک ڈسٹرکٹ میں انگلینڈ میں. ہی نوٹس اے گرل, اس ایک لڑکی نظر آئی, ویونگ ایکسائٹڈلی, بہت پرجوش طریقے سے چلاتے. ایکسائٹڈلی ایڈورب ہے ویونگ کا. فرام اے ڈینجرس لوکنگ لیج, ایک خطرناک دکھائی دینے والے کنارے سے. لیج سے مراد ایج. تھنکنگ شی واز ان ڈیفیکلٹی, اسے مصیبت میں سوچ کر. اب تھنکنگ یہاں پہ کون کر رہی, تو یہ پورا جو پارٹیسپل ہے یہ ایگری کر رہا ہے سبجیکٹ کے ساتھ. He hastens towards her, اس کی طرف تیزی سے چل پڑا. But in doing so he slipped himself, وہ گر گیا. And wrenched his ankle, اور اس کے ٹخنے میں موچ آ گئی.
As it turned out, turn out का मतलब होता है जैसे हम फ्रेजल वर्ब को ऐसे भी समझ सकते हैं preposition के relationship के साथ. turn mean मुड़ना और out mean बाहर आना, यानी show होना, किसी चीज का नजर आ जाना, expose हो जाना, उसको हम turn out कहते हैं. She was not in difficulties, sir. बिल्कुल भी मुसीबत में नहीं थी, but was merely signaling to a friend farther down the mountain. बल्कि दूर कहीं पहाड़ से वो इशारा कर रही थी. She was an expert climber थी, better than Chips, जो कि he was pretty good, जो काफी अच्छा या कदरे अच्छा जो ना वो था क्लाइंबर था. अब दो वर्ड होते हैं, एक फर्दर होता है, एक फार्दर होता है. इनमें फर्क यही होता है कि जो फर्दर है मजीद, ये भी एडवर्ब है, और फार्दर जो है ये एडजेक्टिव है. फार, फार्दर, फारदेस्ट. तो ये डिस्टेंस के एतबार से हो तो फार्दर होगा, और मजीद बात करनी एडवर्ब हो तो सक्सेशन के एडवर्ब के तौर पे हम यूज करते हैं मजीद. टाइम का भी हो सकता है, और सक्सेशन यानी आगे जो हम एडिशन करते हैं किसी चीज. Down the mountain, she was an expert climber, better than Chips, जो कि एक अच्छा क्लाइंबर था बजाते खुद. Then he found himself the rescued. वो बजाय वहां पे रेस्क्यू करने के लिए, बचाने के लिए गया था, खुद रेस्क्यू हो गया क्योंकि खुद वो गिर पड़ा. Instead of rescuers, neither role for which, वो कोई भी रोल ऐसा नहीं था जितना कि उसके लिए उसने उसमें एंजॉय किया हो. रेलिश का मतलब एंजॉयमेंट. जाहिर है इस वाक्य के नतीजे में वो कैथराइन मिल गई कि जब उसने देखा कि वो गिरती हुई लड़की शायद डेंजर में है तो उसके लिए बचाने के लिए गया, तो खुद गिर गया. तो लड़की ने देख लिया, उसने देखा कि वो बंदा गिर रहा है, तो उसने जब पूरा वाकया पता चला तो उसने उसकी देखभाल की एक हफ्ते तक. इसी सना में जस्ट लाइक बॉलीवुड मूवीज लव एट फर्स्ट साइट, वो प्यार हो गया और दोनों ने शादी कर ली. तो दैट इज अ वेरी रोमांटिक सीन ऑफ द नॉवेल. और इसमें क्वेश्चन ऐसे भी होता है, व्हाट इज द मोस्ट इंटरेस्टिंग इंसिडेंट ऑफ द नॉवेल. तो जाहिर है ये दोनों की मीटिंग होना ही इंटरेस्टिंग है. वो बाकी और भी कोई लिख सकते हैं, बट मोस्टली इट इज प्रेफर्ड. Far he didn't, he would had said care for women, क्योंकि वो औरतों की परवाह नहीं करता था. And he never felt at home, कभी भी रिलैक्स महसूस नहीं करता था, कंफर्टेबल नहीं होता था. At ease with them and monstrous creature, उनको खतरनाक मखलूक समझता था. Beginning to be talked about, जब उनके बारे में बात होती थी. New women of 19th century filled with horror, उसको खौफ से भर जाता था, यानी खौफ आने लग जाता था उससे. तो यहाँ पे एक तो दो क्वेश्चन हो गए. एक क्वेश्चन है हमारा कि व्हाट इज द मोस्ट इंटरेस्टिंग इंसिडेंट ऑफ द नॉवेल, और दूसरा सवाल यहाँ पे क्या है कि वो क्यों why didn't he like women को क्यों पसंद करता था, या क्या व्यू था, what was his viewpoint about women, औरतों के बारे में उसका क्या नजरिया. तो इस तरह से वो सवाल पूछा जा सकता है इसके बारे में. तो यहाँ पे आपने देखना है, जब हम बात करेंगे इंटरेस्टिंग इंसिडेंट, तो वो सारा का सारा वाक्य आप लिखेंगे समराइज फॉर्म में. वो मिला उससे, उसने देखा हाथ हिलाते हुए, उसको बचाने के लिए भागा, और उसके बाद वो खुद गिर गया, और बजाय उसने नर्सिंग की उसकी एक हफ्ते तक, खुद को रिस्पॉन्सिबल समझा, इसी में फॉल इन लव, और उसके बाद उनकी शादी होगी. दूसरा है कि विमेन को डिसलाइक क्यों करता था, क्योंकि वो कंजर्वेटिव था, बड़ा पुराना ख्यालात का हामिल था, जिसमें लोग औरतों को वो समझते हैं कॉज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट. अगर हम सारी पास्ट की जितने भी हिस्टोरिकल, जितने भी फिक्शन है हमारा, जितना भी लिटरेचर है हमारा पास्ट का, वो सारे के सारे लिटरेचर में औरत को ऐसा ही कैरेक्टर दिखाया जाता है जिनमें वो अक्सर लड़ाई की वजह होती है, जिसकी रिफ्लेक्शन हमें हमारे हॉलीवुड, बॉलीवुड और लॉलीवुड में हमें फिल्मों में मिलता है, बरसगीर के लिटरेचर में मिलता है, और दुनिया के तकरीबन तमाम लिटरेचर में ऐसे है, जिसमें औरत को एक कॉन्फ्लिक्टिंग कॉज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट एक क्रिएचर के तौर पे पेश किया जाता है. और इस तरह से ये भी कंजर्वेटिव स्कूल वो थॉट्स का मालिक था, तो उसके नतीजे में औरत को क्या होना चाहिए, दैट वाज द कॉज ऑफ डिस्टर्बेंस.
जैसे common thoughts है in our Punjabi culture, it is thought that कि zan, zar और zameen, ये these three things are cause of conflict. तो most of the literature is about this contention या this bone of contention. जैसे suppose if we go for रामायण जिसमें सीता is the cause of कॉन्फ्लिक्ट, इस तरह से ओडेसी हम देख लें, ग्रीक एपिक है, उसमें भी कॉज ऑफ कॉन्फ्लिक्ट जो है वो एक औरत है. तो इन दिस वे ये लिटरेचर में एम्बेडेड है कि वो औरत को कॉज ऑफ क्या होगा, कॉन्फ्लिक्ट समझा जाता है. इसलिए मिस्टर चिप्स भी यही समझता था कि वेमेन शुड बी अवॉइडेड. इसलिए वो कंफर्टेबल, पहला पॉइंट क्या था, वो कंफर्टेबल फील नहीं करता था औरतों के साथ. दूसरा, उनको क्या समझता था, मॉन्स्टर्स क्रिएचर, और वो उससे डर जाता था. ये 3 पॉइंट्स हो गए इसके रिलेटेड. अब यहाँ पे देखिएगा, यहाँ पे जो पार्टिसिपल है, ये पार्टिसिपल कोऑर्डिनेट नहीं कर रहा. अब शी के हिसाब से हमने देखना है कि क्या वो थिंकिंग हिम इट्स वेल विशर. अब इट को ये क्वालिफाई नहीं कर रहा, उसको कोऑर्डिनेट नहीं कर रहा. शी के हिसाब से यहाँ पे हर वेल विशर होना चाहिए और couldn't refuse आरफा. अब यहाँ पे हिम को यहाँ पे से पॉइंट आउट कर रहा है, वो आरफा है, तो जाहिर है हिम आरफा को इंडिकेट नहीं कर सकता, तो यहाँ पे भी हर होना चाहिए. इस तरह से ये कोऑर्डिनेशन होना चाहिए कि जो आपका मॉडिफायर है वो सब्जेक्ट के हिसाब से कोऑर्डिनेट करना चाहिए. बीइंग कंफ्यूज्ड एट फेलियर ऑफ क्राइम्स. अब बीइंग कंफ्यूज्ड एट फेलियर ऑफ क्राइम्स, जाहिर है ये पुलिस तो फेल नहीं हुई, बल्कि ये कल्प्रिट फेलियर हुआ. तो कल्प्रिट को हम क्या आना चाहिए, यहाँ पे आना चाहिए पहले, ताकि वो बीइंग कंफ्यूज के जो पार्टिसिपल को उसको क्वालिफाई कर सके या उसको कोऑर्डिनेट कर सके. शी टर्न डाउन द टेबल. ये टर्न द टेबल होता है किसी की राय बदल देना, यहाँ पे डाउन इस्तेमाल नहीं करते. इसी तरह से टर्न क्या होगा, अप. दिस टर्न अप हिज नोज. टर्न अप नोज का मतलब होता है हेट करना. जैसे हम किसी को देख के जब किसी से नफरत का इजहार करना, तो हम नाक चढ़ाते हैं. तो ये टर्न अप द नोज, ये नहीं मतलब क्या होता है, हेटेड को शो करना, उसको हम टर्न अप द नोज कहते हैं. He didn't turn on a hair during the crisis. Turn a hair, टर्न ऑन नहीं होगा, टर्न अ हेयर होगा ड्यूरिंग द क्राइसिस, यानी अपसेट होना. और यानी कि उसका बाल भी मतलब कि टेढ़ा नहीं हुआ, मतलब कि उसको जरा सा भी परेशानी नहीं हुई. ही इज स्टैंडिंग फार्दर या फर्दर या फार्दर. अब चूंकि स्टैंडिंग पोजीशन को शो कर रहा है, डिस्टेंस के लिए हम फार्दर इस्तेमाल करते हैं, और देन के बाद हमने सब्जेक्ट इस्तेमाल करना जी. उसके बाद नेक्स्ट है जी, he was quite conventional person. बड़ा ही रवायत पसंद था. conventional का मतलब होता है जो रवायत पसंद हो. and would view the Brookfield from the heaven of Brookfield seemed to full of distasteful innovation. वो ब्रुकफील्ड के पर्सपेक्टिव से देखता था. हेवन से मुराद पर्सपेक्टिव, आइडिया, जो कि उसको क्या लगता था, डिस्टेस्टफुल इनोवेशन से, यानी कि उसको कोई भी चीज नाम पसंद नहीं आती थी. डिस्टेस्टफुल, डिसलाइकेबल. इनोवेशन का मतलब होता है न्यूनेस से. देयर वाज अ फेलो नेम जॉर्ज बर्नार्ड शॉ. जॉर्ज बर्नार्ड शॉ था, ये एक प्ले राइट था, आयरिश प्ले राइट है. 60 प्लेज लिखे हुए हैं. उसने नोबेल प्राइज भी दिया गया 1925 में. और ये दो राइटर का यहाँ पे जिक्र है. एक हेनरी गिब्सन है जो नॉर्वेजियन प्ले राइट था, और फादर ऑफ मॉडर्न ड्रामा कहा जाता है. फेमिनिज्म और मॉडर्निज्म का बानी कहा जाता है, यानी उसकी तहरीक फेमिनिज्म जिसमें औरतों के हकूक की बात की. और जॉर्ज बर्नार्ड शॉ भी इस तरह से औरतों को प्रोजेक्ट करते हैं अपने प्लेस में, उनके प्रॉब्लम्स, उनको एज अ सेंट्रल कैरेक्टर पेश करते हैं, यानी हीरोइन के तौर पे. जैसे हमें इब्सन के प्लेस में हमें मिलता है डॉल्स हाउस है, हेडा गैबलर है, यानी कि वो उन्हीं के औरतों की साथ रिसेम्बलेंस, या और टाइटल भी ऐसे हैं और उनमें सेंट्रल कैरेक्टर भी औरतें हैं. इस तरह से जॉर्ज बर्नार्ड शॉ में भी इस तरह से है प्ले राइट. तो इनको चूंकि ये औरतों को प्रोजेक्ट करते हैं, तो ऐसे तमाम राइटर्स को हम फेमिनिस्ट राइटर कहते हैं. मिस्टर चिप्स इनको डिसलाइक करता था. उसकी वजह ये थी कि वो
عورتوں کے اس حقوق کی وہ عورتوں کو اس طرح سے دیکھتا تھا. کنونشنل جو اپروچ تھی ہمارے کنونشنل اپروچ عورتوں کے بارے میں یہ ہوتی ہے کہ وہ 4 والز کے اندر رہنا چاہیے, ان کو کسی کام میں شیئر نہیں کرنا چاہیے, مرد جو ہے نا وہ ڈومینیٹ کرے گا, اس کی کسی چیز میں رائے نہیں لی جائے گی, وہ جسٹ لائک اے پراپرٹی اور ایسٹ آف سم پرسن. تو اس طرح سے ٹریٹ کیا جاتا تھا عورتوں کو پاسٹ میں. اب یہ دونوں پلے رائٹ اس کے اپوزٹ آئیڈیاز رکھتے ہیں. اور ڈسٹربنس پلے ود ڈسٹربنس پلئنگ وہ اس کی بھی بات کر رہا ہے, ابسن کی بھی, وہ بھی ڈسٹربنس پلئنگ تھا. اور دیر واز نیو کریز فار بائسیکلنگ. اب یہاں پہ سوال ہے جی, سوال یہ ہے کہ وٹ واز ہز ویو اباؤٹ دا view about ابسن, شاہ اور ابسن کے بارے میں اس کے کیا نظریات تھے. یہ ہمارا سوال ہے. اس میں سے ظاہر ہے وہ لائک کرتا تھا, ڈس لائک کرتا تھا, ہی ڈس لائکڈ, ان کو ڈس لائک کرتا تھا ان کے ماڈرن تھاٹس اور فیمنسٹ تھاٹ کی وجہ سے, اور ان کو ڈسٹیسفل انوویشن یا ڈسٹیسفل کہتا تھا, یا ڈسٹربنگ پلیس کہتا تھا ان کو, ان کے پلیس کو, بیکاز وہ دونوں ریپرزینٹ کرتے ہیں چینج کو, جبکہ مسٹر چپس جو ہے وہ ریجڈ تھا اور ہی واز اگینسٹ چینج which is inevitable, جو ہمیشہ لازمی ہو کے رہتی ہے. پھر وہ بات کرتا تھا بائسیکلنگ کو ناپسند کرتا تھا, یہ کریز, اور عورتیں بہت سائیکل چلاتی تھیں. بینگ ٹیکن اپ, جو اختیار کیا گیا, ٹیکن اپ کا مطلب اڈاپٹ کرنا, ویمن ایکولی ود مین کے ساتھ جس طرح سے مرد چلاتے تھے عورتیں بھی چلانے لگی. چپس ڈیڈنٹ ہولڈ ود, چپس بالکل ٹالریٹ نہیں کرتا تھا, ایگری نہیں کرتا تھا. ہولڈ ود کا مطلب ہوتا ہے ایگری کرنا. آل دس ماڈرن نیونس اینڈ فریڈم, اس ساری جدت پن کو اور آزادی کو. ہی ہیڈ اے ویگ نوشن, اس کے ذہن میں ایک مبہم سا غیر واضح ان کلیئر خیال تھا, فاری ایفر فارمولیٹڈ. اگر کبھی وہ بنا پاتا عورت کے بارے میں تو اس کا نظریہ ذرا ڈفرنٹ تھا. وہ کیا تھا اس کے خیال میں, عورت کو کیا ہونا چاہیے, ویک, ٹمڈ اور ڈیلیکیٹ, کمزور, اور اس کے بعد شائع ہونا چاہیے اسے, اور نرم و نازک ہونی چاہیے. یہ عورت کا کانسیپٹ تھا اس کے. اور نائس مین ان کو کیسے ٹریٹ کرتے تھے, پلائٹ, بڑی شائستگی کے ساتھ, کرٹسی کے ساتھ, سیویلٹی کے ساتھ, اور ادر ڈسٹنٹ, دور سے, مینرزم کے ساتھ. سیویلٹی کا مطلب ہوتا ہے کرٹسی, پولائٹنس مراد ہوتا ہے, یعنی کہ وہ رکھ رکھاؤ کے ساتھ اس کے ساتھ ٹریٹ کرے گا. تو یہ اس کا آئیڈیل کانسیپٹ آف ویمن تھا. تو سوال, اگلا سوال ہے ہمارا کہ what was the ideal concept of, ideal picture of کیا ہوگا, women for Mr. Chips. مسٹر چپس کی آئیڈیل پکچر کیا تھی مسٹر چپس کے لیے؟ تو آئیڈیل پکچر اس کی یہ تھی کہ عورت کو کیا ہونا چاہیے, ویک, ٹمڈ اور ڈیلیکیٹ ہونا چاہیے, اور اس کو مردوں کو ان کو پولائٹلی شیولری کے ساتھ, پولائٹ شیولری کے ساتھ ٹریٹ کرنا چاہیے. ہولڈ ود ہوتا ہے کسی کے ساتھ ایگری کرنا. ہولڈ اپ کا مطلب ہوتا ہے سسٹین کرنا, کنٹینیو رکھنا, کسی چیز کو کیری آن کرنا, اس کو ہولڈ اپ کہتے ہیں. اور ہولڈ ٹو یعنی کسی چیز تک محدود رہنا, یعنی کسی سے لوئل ہونا. اور ہولڈ اوور, ہولڈ اوور کا مطلب اپنی ٹائم سے آگے بڑھا دینا, پرولونگ کر لینا, اس کو ہم ہولڈ اوور کہتے ہیں. اور ایکسٹرا ڈیوٹیز, ٹوک اپ موسٹ آف مائی ٹائم, ٹوک اپ سے مراد لینا یعنی کہ کنزیوم کرنا, یوز کرنا, جس کو ہم کہتے ہیں ٹیک اپ کہتے ہیں. فل کے ساتھ ہم پریپوزیشن استعمال کریں گے فل آف, اور ہیون آف, یہ ہم نے ملکیت کے لیے ہم کے یوز کرتے ہیں, آف کا پریپوزیشن استعمال کرتے ہیں. جی نیکسٹ ہے جی ہمارا پیج. He had not therefore expected to find, اس لیے اس نے کبھی توقع نہیں کی تھی کہ اس کو کبھی عورت کا سامنا ہوگا. Find a woman on the great gable. Having encountered, having کے بعد, لیکن اس کے ملاقات ہونے کے بعد, which seemed to need masculine help, جس کو مردانہ مدد کی ضرورت تھی. seem کے بعد seem ہے,
उसके बाद appear है, उसके बाद tends है, turn out है, इन सभी के बाद हम यूज करते हैं इन्फिनिटिव का इस्तेमाल करते हैं। तो इनके बाद हम इन्फिनिटिव लगाते हैं और उसके बाद हैविंग वाली फ्रेज के बाद, हैविंग के बाद हम पास्ट पार्टिसिपल इस्तेमाल करते हैं, यानी वर्ब इस्तेमाल करते हैं। जैसे हम कहें कि मिलने के बाद, तो हैविंग मेट हिम आई लेफ्ट द रूम। इसमें याद रखना है कि हैविंग मेट वाली फ्रेज वैसी है, इक्विवेलेंट होती है, परफेक्ट टेंस के इक्विवेलेंट होती है, यानी इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है आफ्टर आई हैड लेफ्ट, आई हैड मेट हिम, मिलने के बाद आई लेफ्ट। तो ये इक्विवेलेंट है दोनों, और इस तरह से हैविंग वाली फ्रेज परफेक्ट टेंस को भी शो करती है। तो इसके बाद हमने परफेक्ट टेंस यूज किया, have encountered one who seemed to need muscular, but it was more terrifying that she should turn the table. Turn the table मतलब आइडिया तब्दील कर देना, by helping him. और she did, क्योंकि उसने ऐसा किया. She and her friend had to, he could scarcely walk, मुश्किल ही वो पैदल चल सकता था. Scarcely, hardly, barely, इनको हमेशा हम वर्ब से पहले यूज करते हैं और ये शो करते हैं बेमुश्किल के मीनिंग में देते हैं. It was a hard job, मुश्किल काम था, हार्ड जॉब. गेटिंग हिम डाउन, उसे नीचे लेके आना. स्टीप ट्रैक टू वेस्डल हेड तक लेके आना. हर नेम वाज कैथरीन ब्रिजेस, यहाँ पे वो इंट्रोडक्शन होता है कैथरीन ब्रिजेस का. कैथरीन ब्रिजेस कौन था, अभी यहाँ पे हम पढ़ेंगे. शी वाज 25, पहला पॉइंट, 25 इयर्स ओल्ड था. यंग एनफ, एनफ को हमने एडजेक्टिव के बाद लगाते हैं, नाउन से पहले लगाते हैं. चिप्स की औलाद बेटी की तरह थी. अब चिप्स के साथ, जिसके साथ पहले ही सा साउंड आ जाए, यानी कि वो सा साउंड आ जाए, ज साउंड आ जाए, सा और ज साउंड के बाद हम अपोस्ट्रोफी सिर्फ लगाएंगे, नो यूज ऑफ एस, एस का इस्तेमाल नहीं करेंगे हम. उसके बाद है शी हैड ब्लू फ्लैशिंग आइज, और नीली और चमकदार आंखें. अगला पॉइंट आ गया, ब्लू और फ्लैशिंग आइज थी. फ्रैकल चीक्स थे, स्पॉटेड चीक्स थे, यानी जिसको छाइयां कहते हैं. ये रेड भी होती हैं, ब्लैक भी होती हैं. और स्मूथ स्ट्रॉक कलर्ड हेयर थे, यानी लाइट ब्राउन कलर के बाल. तो ये करेक्टर आ गया, पास था. ये राइट नोट ऑन, राइट नोट ऑन कैथरीन ब्रिजेस, या ब्रिजेस पे नोट आ जाए. ये व्हाट वाज हर अपीयरेंस, वो ज़ाहिरी तौर पे कैसी दिखती थी, इस पे आ. ये दो तरह से सवाल हो सकता है, कैथरीन ब्रिजेस पे नोट लिखें. ये एक हो गया कि वो यंग थी, 25 इयर्स ओल्ड थी, ब्लू फ्लैशिंग आईज और फ्रैकल चीक्स थे, और रेडिकल आइडियाज रखती थी. उसके आइडियाज थे रेडिकल. एक होता है कंजर्वेटिव, जो पुराने ख्यालात के हामिल हो, और एक होता है रेडिकल, जो नए ख्यालात के हामिल हो. She was too staying at a farm on holiday with a girlfriend, और she considered herself responsible. चिप्स एक्सीडेंट के लिए खुद को रिस्पॉन्सिबल समझा. She used to bicycle along the side of the lake to the house. वो quite middle-aged, serious-looking man lay resting, वहाँ पे वो आराम कर रहा था, उसको देखती थी. अब यहाँ पे ले जो वर्ब है मोमेंट वाले, उनके साथ हम जेरेंड का इस्तेमाल करते हैं. और वो मैच्योर, क्या चीज उसे पसंद आई उसकी, क्वाइट मिडल-एज्ड सीरियस लुकिंग. ये हम सवाल नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे. लेट्स सी. अब जरा देखिएगा जो एक्सरसाइज है, हैविंग डूइंग नहीं होगा, हैविंग डन होगा. seemed टू स्लीप होगा. बॉयज कॉलेज नहीं होगा, क्योंकि बॉयज के साथ अपोस्ट्रोफी लगेगी, सिर्फ एस साउंड पहले ही आ रही है, स साउंड, तो उसके साथ हम एस नहीं लगाएंगे. रियाज चिल्ड्रन अपोस्ट्रोफी नहीं लगाएंगे. रिस्पॉन्सिबल पहले आएगा. एनफ का एडवर्ब हम जो एडजेक्टिव के मीनिंग में इजाफा करें वो बाद में इस्तेमाल करते हैं. उसके बाद एडमिट के साथ जेरेंड, एडवाइस के साथ डायरेक्टली वर्ब आ जाए तो जेरेंड, अगर उसके बाद ऑब्जेक्ट आ जाए तो फिर हमने इन्फिनिटिव इस्तेमाल करना. ये तो था जी हमारा आज का
ذرا سوال کرتے ہیں ہم, دیکھیے گا. پہلے آپ نے خود سے ٹرائی کرنی ہے, پھر آپ نے جیسے پہلے ہم نے کیا اب ہم دیکھیے گا. کون بیکم پہ سوال کرنا کون ہوا, تو مسٹر چپس. بیکیم پاسٹ میں سیکنڈ فارم لگانی ہے. اٹ پرووائڈڈ ہو گیا اور ہی میٹ ہو گیا. اس کے بعد انٹرسٹنگ انسیڈنٹ, کون وزٹ کر رہا ہے, سوال ورب پہ سوال کرنا ہے. آپ نے طریقہ ہے ورب, آپ نے سب سے پہلے دیکھنا ہے ورب کون سا ہے, ورب پہ 2 سوال کرنا ہے. کون کر رہا ہے وہ سبجیکٹ ہو جائے گا, اور وٹ از ڈن کیا کام ہو رہا ہے وہ آبجیکٹ ہو جائے گا, اور جو ورب ہے وہ درمیان میں آ جائے گا. اب ترتیب کیا رہے گی جی, ہماری سبجیکٹ ورب, اور اس میں جو سبجیکٹ ورب ہم پاسٹ میں کون سی فارم یوز کریں گے, ورب کی پاسٹ فارم یوز کریں گے جب ہمارے پاس سبجیکٹ موجود ہو. سبجیکٹ موجود ہو تو پھر واز پر استعمال نہیں کرتے, ہم نے صرف سیکنڈ فارم استعمال کرنی ہے. کون اکمپنی کر رہا تھا اسے, زہرا کلیگ جو روڈن اس کا نام تھا. کون ریٹرن ہوا, ہی ریٹرن. کس نے فائنڈ کی, ہی نہیں لکھیں گے کیونکہ اوپر روڈن کی بات ہو رہی تھی, یہاں پہ مسٹر چپس آ گیا. کس نے اسے ٹربل میں سمجھا, ہی کنسیڈرڈ. کون گیا, ہی ہیسنڈ. کون کس کا اینکل ٹوسٹڈ ہوا, ہی گاٹ. کس نے دیکھا, دا گرل. اب ظاہر اسے کس نے دیکھا, دا گرل. اور کس نے ہیلپ کی, دا گرل یا شی. اس نے کس نے خود کو رسپانسبل سمجھا, شی. کس نے نرس کیا, اس کی دیکھ بھال کی, شی. اور کون آئے, دے کیم کلوز, فیل ان لو اینڈ گاٹ میریڈ. تو یہاں پہ سارا واقعہ جتنا بھی نریشن ہوتی ہے, جب بھی کوئی واقعہ بیان کرنا ہوتا ہے تو نریشن ٹینس ہمارا کیا ہوتا ہے ہمیشہ, وہ ہمارا پاسٹ انڈیفینٹ ہوتا ہے. پاسٹ انڈیفینٹ نریٹو ٹینس کہتے ہیں اس کو, جس میں ہم پاسٹ کو کوئی واقعہ بیان کر سکتے ہیں. تو پاسٹ انڈیفینٹ آپ نے نریٹو ٹینس استعمال کیا. ویو کیا تھا ویمن کے بارے میں, ڈس لائک کرتا تھا کون, ظاہرہ مسٹر چپس ڈس لائک کرتا تھا. اس کے بعد کنسیڈر بھی, اینڈ کے بعد بھی, یہ اکثر غلطی ہوتی ہے, اینڈ کے بعد بھی سیم ٹینس لگے گا, کنسیڈرڈ ہو جائے گا, ڈس لائکڈ ہو جائے گا. ڈیڈنٹ فیل ایٹ ایز اور ڈیڈنٹ میری, اسی لیے اس نے میری نہیں کیا تھا اس وقت تک. انٹل ایج آف, اب بلکہ زیادہ بہتر ہے ہیڈ ناٹ میریڈ, کیونکہ وہ پوائنٹ آف کمپلیشن کو دے رہا ہے, تو اس کے ساتھ زیادہ بہتر ہے کہ وہ پرفیکٹ ٹینس استعمال کریں. اس کے بعد ابسن اور اس کے بارے میں کیا نظریہ تھا اس کا. آپ ظاہر پہلے انٹروڈکشن آ سکتا ہے. ڈراماٹسٹ تھے ابسن, اور 2 لوگ ہیں تو ورلڈ ڈراماٹسٹ. ان کے فیمنسٹ اور ریڈیکل آئیڈیاز تھے. آئیڈیاز چونکہ ناؤن ہے تو پھر وہاں پہ ہیڈ استعمال کریں گے, ایگجیکٹو ہوتا تو واز پر لگانا تھا. تو دے ہیڈ فیمنسٹک. کون ڈس لائک کرتا تھا, مسٹر چپس ڈس لائک, اور کنسیڈر کی بجائے کنسیڈرڈ ہو جائے گا. کون تھی کنزرویٹو, مسٹر چپس تھا کنزرویٹو, واز کنزرویٹو. کون اگینسٹ تھا, ہی واز اگینسٹ. ہی تھنک کی بجائے ہی تھاٹ. اور کون ہونا چاہیے ٹیمڈ ویک, دا ویمن شوڈ. اور کس کو ٹریٹ کرنا چاہیے, مین شوڈ ٹریٹ دم. پولیٹیکل آئیڈیاز کیا تھے, کون تھا کنزرویٹو, مسٹر چپس واز کنزرویٹو. ہی ڈس لائکڈ اور ہی واز اگینسٹ. اب کیتھرین کے بارے میں ہے, انفارمیشن ہے تو واز پر لگا دینا. کیتھرین واز آ بیوٹیفل گرل, شی واز گورنس آؤٹ آف جاب. اور یہ چونکہ پوزیشن میں آ رہا ہے تو وہاں پہ ہیڈ لگا دینا, ہی ہیڈ. اور ہی ہیڈ ریڈیکل ماڈرن تھاٹس, اور ہی لائک ڈس لائک سوری لائکڈ. کیتھرائن ہے تو وہ لائک کرتی تھی, لائکڈ فیمنسٹ رائٹر لائک ابسن اینڈ شاہ. جی نیکسٹ جو ہے ہماری سلائیڈ میں آ گیا جی سینٹینسز ہے. اب ہم نے ان کو ٹھیک کرنا ہے. کچھ سینٹینسز جو ہم نے پہلے گرامر پڑھ چکے ہیں. جب یونیورسل ٹروتھ آ جائے تو اس میں ہم ٹینس چینج نہیں کرتے, وہ سیم رہتا ہے. آنیسٹی از دا بیسٹ پالیسی. اسی طرح سے ارتھ ریوالوز اراؤنڈ دا ارتھ, اور راؤنڈ آ جائے گا. if he will come, یہ if والی کلوز پریزنٹ میں آ جائے گی, if he comes ہو جائے گا کیونکہ مین کلوز فیوچر میں ہے. اسی طرح سے if I go to Lahore, if he had worked hard, یہ تھرڈ کنڈیشن کو شو کر رہا ہے تو اس میں would have past ہو جائے گا. if he would have come نہیں ہوگا, if he had come ہوگا, I would have helped. I regarded him کیا ہوگا,
as my brother. I portrayed him as the most harmful person. I called him a fool. यानी portray और regard के साथ हमने as इस्तेमाल करना दोनों के साथ. call, consider, no, क्या होगा? nominated के साथ हमने इस्तेमाल नहीं करना है. Many a man, बहुत सारों में से एक आदमी. एक्सप्रेशन का मतलब होता है बहुत सारों में से एक आदमी, और वर्क की बजाय was हो जाएगा. More than one girl has passed. वन के साथ चूंकि गर्ल आ गया तो इसके साथ हैज आएगा. मोर यहाँ पे सब्जेक्ट नहीं है बल्कि वन गर्ल सब्जेक्ट है. बोथ ऑफ देम, अब चूंकि ज्यादा हैं तो वर थीव्स हो गया, और फ्यू गर्ल्स सिंगिंग, अ फ्यू गर्ल्स वर सिंगिंग हो जाएगा स्वीट सॉन्ग. उसके बाद द नंबर इन द कॉलेज हैज डबल. द नंबर से मुराद तादाद होती है, ये सिंगल है, और आ नंबर ऑफ प्लूरल होगा. द मेजॉरिटी इज अथॉरिटी. अ नंबर ऑफ बॉयज वर हो जाएगा, और मेजॉरिटी ऑफ पीपल आर रिच. उसके बाद है जी, हमने देखना है पास पेपर है. लिसन के साथ हमने क्या यूज करना है? टू. जब आंख से अंधा हो तो फिर इन है, और बेखबर हो तो एक ब्लाइंड टू हो गया. इग्नोरेंट के साथ भी, और प्रोफिशिएंट के साथ इन, एंटाइटल्ड के साथ टू. अब ये बोथ है तो द यहाँ पे स्पेसिफिक कर रहा है गर्ल्स को, तो बोथ और ऑल दोनों की सूरतों में बोथ और ऑल को पहले लगाना है, और गर्ल्स को पहले लगाना. गर्ल्स के साथ हम द लगाएंगे, तो बोथ द गर्ल्स आर टॉल हो जाएगा. उसके बाद गुड के साथ, गुड ऑफ का मतलब आपकी मेहरबानी होना. ये गुड ऑफ होता है, जैसे इट इज गुड ऑफ यू, ये आपकी अनायत है, आप यहाँ पे आए. और गुड एट इंग्लिश होगा, ये गुड एट होता है. आई एग्री, एग्री सजेशन हो किसी पर्सन के साथ हो तो विद है, कोई सजेशन या ऑफर हो तो एग्री क्या होगा? एग्री टू हो जाएगा. सिचुएशन हो तो फिर एग्री ऑन होगा. डॉग, जब एनिमल की बात करें, सभी एनिमल को रिप्रेजेंट करें तो द डॉग इज अ फेथफुल. ये सारे एनिमल के बिहेवियर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये सिंगल में इस्तेमाल होगा और प्रेजेंट टेंस लगेगा. फ्रेंडली चूंकि ट्रीट के मीनिंग में इजाफा कर रहा है, फ्रेंडली जो वर्ब के मीनिंग में इजाफा कर रहा है तो इसका मतलब ये एडवर्ब होना चाहिए, लेकिन फ्रेंडली एडजेक्टिव है, इसलिए इसको इन आ फ्रेंडली मैनर जब हम यूज करेंगे तो फिर ये एडवर्ब बन जाएगा एज अ फ्रेज. उसके बाद है जी नेक्स्ट है हमारे ट्रांसलेशन पैराग्राफ. जरा देखना जी, इसमें हमने पहले सेंटेंस को समझना है. पाकिस्तान बनने से पहले कायदे आजम एक मरतबा अरबिक कॉलेज दिल्ली तशरीफ लाए. अब वर्ब क्या है? तशरीफ लाना वर्ब है. अब इस पे सवाल करना कौन तशरीफ लाया? कायदे आजम तशरीफ लाया. एक मरतबा एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी है जो बताया कितनी दफा. अरबिक कॉलेज दिल्ली ये प्लेस है, जगह है, एडवर्ब ऑफ प्लेस हो गया. और पाकिस्तान बनने से पहले एडवर्ब ऑफ टाइम हो गया. अब जो वंस है एक मरतबा वाला एडवर्ब हम शुरू में इस्तेमाल कर सकते हैं. अब पहले देखना है कि ये टेंस कौन सा है. टेंस जाहिर है पास्ट का है, पास्ट में देखना है कंप्लीट हो गया है, इंडेफिनिट टाइम में है, या पास्ट का वाक्य है, या फिर काम चल रहा है. तो हमने देखा कि ये पास्ट की बात है जिसमें एक वाक्य है, तो वाक्य जाहिर है. नरेशन हमने पहले भी पढ़ा, नरेशन हमेशा पास्ट इंडेफिनिट में लिखी जाती है, तो सबसे पहले आपने सब्जेक्ट लेना है, या शुरू में आप एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी लगा सकते हैं एक मरतबा वंस. अब क्या होगा? अब पहले सब्जेक्ट आएगा कायदे आजम. अब तशरीफ लाना, यहाँ पे अराइव्ड भी लिख सकते हैं, विजिटेड भी लिख सकते हैं. अरबिक कॉलेज दिल्ली, और पाकिस्तान बनने से पहले एडवर्ब ऑफ टाइम लास्ट पे भी लिख सकते हैं, शुरू में भी लिख सकते हैं, बिफोर द क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान. जहाँ पे वेयर, यहाँ पे चूंकि प्लेस शो कर रही है, वेयर उसके साथ ही ज्वाइन करेगा. किसी तालिब इल्म ने गिला किया, वर्ब क्या है इसमें? अब दो क्लॉजेस हैं इसमें, के से पहले एक क्लॉज है और एक के बाद क्लॉज है. गिला करना कौन कर रहा है? किसी तालिब इल्म. वेयर
اب یہاں پہ بھی یہ واقعہ ہے تو پاسٹ ٹینس میں استعمال کریں گے سیکنڈ فارم آگے. جب بھی ہمارے پاس سبجیکٹ موجود ہوگا تو ظاہر ہے سبجیکٹ کے بعد ہم نے کون سی فارم یوز کرنی ہے, سیکنڈ فارم استعمال کریں گے, اور اس کے بعد آبجیکٹ آ جائے گا جب پاسٹ انڈیفینٹ ہوگا. جب تک کہ سبجیکٹ موجود ہے ہمارے واز ور استعمال نہیں کریں گے. ویئر سم اسٹوڈینٹ کمپلینٹ, اب ظاہر ہے کمپلین کے ساتھ ہمارا آبجیکٹ آنا ضروری ہے, کمپلین ٹو ہم یعنی قائد اعظم سے. ہر جگہ بوڑھے لوگ کرسی پہ بیٹھے ہوئے, یعنی یہاں پہ یہ نہیں ہوگا سٹنگ سے مراد نہیں ہے, یعنی یہاں پہ کیا مراد ہے, کرسی پہ بیٹھنا سے مراد آکوپائی کیے ہوئے ہیں, قبضہ جمائے ہوئے ہیں, اور بوڑھے لوگ کیا ہوگا وہ سبجیکٹ ہو گیا. کرسی پہ بیٹھنا where some student complains to him that, ہر جگہ بوڑھے, ایوری ویئر جگہ آ گئی, ایڈورب آ گیا شروع میں, بوڑھے آدمی, the old people. اب یہاں پہ ہونا یہ چاہیے ہمارے ذہن میں جو سامنے آ رہا ہے, بیٹھے ہوئے ہیں مطلب آر آکوپائنگ ہونا چاہیے, لیکن چونکہ یہ پیچھے کلوز جو ہے آپ کی پاسٹ میں ہے تو آپ کی رپورٹنگ کلاس پاسٹ میں ہو تو اگلی کلوز بھی پاسٹ میں چلی جاتی ہے. ویئر ایوری ویئر the old people were occupying the positions. یہاں پہ کرسی سے مراد یہ نہیں چیئر نہیں ہے بلکہ مختلف پوزیشنز ہیں جو جمائے ہوئے ہیں. نوجوان کیا کریں, ورڈ دا, اب کیا کریں یعنی کیا کرنا چاہیے, تو شوڈ کا استعمال کرتے ہیں. ورڈ دا ینگ یا یوتھ شوڈ ڈو. اب یہاں پہ ویسے تو جب ہم نے کوئی سینٹینس بناتے ہیں تو کوشچن میں ہوتا ہے وٹ شوڈ دا ینگ پیپل ڈو, کوشچن مارک آئے گا. اب چونکہ یہ اسی کلاس کا حصہ ہے تو اس کے لیے وہ ترتیب کیا بنے گی, وٹ دا ینگ پیپل شوڈ ڈو, وہ ترتیب اس کی assertive ہو جائے گی. جب ہم نے پڑھتے ہیں ڈائریکٹ اور انڈائریکٹ میں, انڈائریکٹ نریشن میں ہم جا کے اس کی ترتیب کیا کر دیتے ہیں, سبجیکٹ پہلے آ جاتا ہے وہ بعد میں چلا جاتا ہے انٹروگیٹو سینٹینس میں. قائد اعظم مسکرائے, قائد اعظم وہ اسمائل کرنا اور سبجیکٹ کیا ہوگا قائد اعظم. قائد اعظم اسمائلڈ اینڈ سیڈ. اب دو طریقے ہیں اس کے, اس کو ڈائریکٹ میں کر لیں یا انڈائریکٹ میں کر لیں. تو صاحبزادے اگر ڈائریکٹ میں کریں گے تو صاحبزادے او سن, آپ اپنے آپ کو قابل بناؤ. جب چونکہ امپیریٹو سینٹینس آپ قابل بناؤ تو ورب کیا ہے قابل بنانا. اب کون بنا رہا ہے, آپ اپنے آپ کو قابل بنا رہے ہیں, یہ سبجیکٹ ہو گیا. تو یو شوڈ یا میک یور سیلف ایبل یا انیبل یور سیلف, کس کے لیے, بوڑھوں کی کرسیاں چھیننے کے لیے. ٹو ٹیک اپ, یہاں پہ چھین لینا ورب ہے, کون کس کو چھینا جا رہا ہے, بوڑھوں کی کرسیوں کو, یہ آبجیکٹ ہوگا. تو یہاں پہ انفینیٹیو کے طور پہ استعمال کر سکتے ہیں, شوڈ کے ساتھ بھی لگا سکتے ہیں. او سن enable yourself to take up the positions of the old people. Because اب یہاں پہ آگے ہے, اہل لوگوں کے لیے جگہ ہمیشہ بلند ہوتی ہے, یونیورسل ٹروتھ ہے, یعنی ہمیشہ قابل لوگوں کی جگہ ہمیشہ باقی رہتی ہے. اب یہ انفارمیشن ہے بلند ہوتی ہے. اب چونکہ یہ پاسٹ میں ہے لیکن پھر بھی یونیورسل ٹروتھ ہے تو اس کے ٹینس چینج نہیں کریں گے, بیکاز ایبل پیپل آلویز گیٹ ہائی پوزیشنز. اور دوسرا طریقہ یہ ہے کہ قائد اعظم مسکرایا فرمایا, قائد اعظم اسمائلڈ اینڈ ایڈریسڈ دا بوائے, ٹھیک ہے, اینڈ ایڈوائزڈ ہم, اور اسے نصیحت کی. ٹو انیبل ہم, اس کو قابل بنانے کے لیے. ٹو ٹیک یا ٹیک اپ دا پوزیشنز آف دا اولڈ مین, بیکاز آگے پھر وہی آگے. اس طرح سے ہم دو طریقے سے سینٹینس بنا سکتے ہیں. اس میں پہلا اس کا سب سے پہلا اصول یہی ہے کہ پہلے آپ اس کو خود سے کرنے کی کوشش کرنی ہے, پھر آگے ویڈیو پلے کرنی ہے تاکہ آپ کو اس کا سمجھ آ جائے آگے کیا کرنا ہے. اور جب آپ کر لیں ایک دفعہ پھر اس کے بعد آگے اس کا سلوشن کریں. نیکسٹ سلائیڈ میں ہمارا سلوشن ہے. یہ مختلف طرح سے میں نے دونوں طرح سے کر کے دکھا دیا آپ کو, ڈائریکٹ نریشن میں بھی اور انڈائریکٹ نریشن میں بھی, دونوں طرح سے آپ کر سکتے ہیں. In this way you can do it. For today, for this lecture, have a nice time. See you. Allah Hafiz.